मेरी बहन ने रोते हुए मुझे फ़ोन किया था। इसके शोहर ने इसको तलाक दे दी थी। रात के 11 बज रहे थे और मैं अभी काम से लौटा था। मेरी बीवी ये बात सुनते ही हत्थे से अकड़ गई थी। मैं बहन को लेकर जब अपने घर के बजाय इस जगह पहुंचा तो वो हैरत से मेरा मुंह देखने लगी। मैंने शर्मिंदगी से अपने हाथ इसके सामने जोड़ दिए क्योंकि मेरा दिमाग साएं साएं कर रहा था। मुझे समझ नहीं आ रहा था अपनी बहन को कैसे रोकूं कि मैं इसे अपने घर नहीं लेके जा सकता, क्योंकि घर लेकर जाता तो मुझे अपनी बीवी से डर लगता था कि वो मेरी बहन के साथ बदतमीज़ी न कर दे। मैंने घर जाने के लिए एक लंबा चक्कर लिया। मेरी बहन तो मुसलसल रो रही थी, लेकिन मेरे अंदर अजीब भी परेशानी चल रही थी जो मैं ना अपनी बहन को बता सकता था कि क्या हुआ है इमरान, अभी तक हम घर क्यों नहीं पहुँचे। मेरी बहन ने रोंदे हुए लहजे में पूछा तो मैं खामोश हो गया। फिर नरमी से कहा, शुमाइला, घर में इस वक्त कोई भी नहीं है, मैं तुम्हें अभी वहाँ नहीं लेके जा सकता। क्यों नहीं लेके जा सकते? मेरी इस वक्त हालत बहुत ख़राब है, मेरा ब्लड प्रेशर भी हाई हो रहा है, फ़ौरन से मुझे घर ले चलो। पर मैं खामोश हो गया। मैंने कोई बात नहीं की। मैं जानता था अगर मैंने कोई बात की तो मैं इस बात को कवर नहीं कर पाऊँगा। कुछ ही देर बाद मैं एक दारुल अमान के बाहर खड़ा था। क्योंकि अंधेरा था तो शुमाइला दारुल अमान के बोर्ड को नहीं पढ़ पाई थी, लिहाजा इसे वहाँ पर रुकने का बोला और ख़ुद अंदर चला गया। वहाँ जाकर वार्डन से अपनी बहन को रखने की बात की तो इसने साफ इनकार कर दिया कि हम मज़ीद लोगों को अपने दारुल अमान में नहीं रख सकते। पहले ही हमारे फंड्स बहुत कम आते हैं, हम एक और इंसान का खर्चा बर्दाश्त नहीं कर सकते। मायूस होकर बाहर आ गया। शुमाइला ने मुझसे पूछा कि तुम यहाँ पर क्या करने के लिए गए थे, लेकिन मैं खामोश रहा। इसके बाद मैंने मज़ीद एक दो और दारुल अमान में जाकर अपनी बहन का पूछा, मगर उन्होंने भी इनकार कर दिया। खुद समझ नहीं आ रहा था कि एकदम से पूरे शहर के दारुल अमान इनकार क्यों कर रहे हैं। लोगों को तो बड़े आराम से जगह मिल जाती है। यहाँ पर मायूस होकर दोबारा फिर बाहर निकला तो वहाँ गार्ड बैठा चाय पी रहा था। मैं इसके पास ज़्यादा खड़ा हो गया और पूछा, भाई साहब, ये दारुल अमान में क्यों नहीं रखते हैं? मैंने कितनी ही जगह पर जाके पूछा है, मगर कोई भी मेरी बहन को अपने पास रखने के लिए तैयार नहीं। इस पर गार्ड हंस कर बोला, माड़ा रिश्वत लगती है और साथ साथ सिफारिश भी। अगर दोनों में एक शय भी नहीं है तुम्हारे पास तो तुम्हारी जहाँ पर जगह नहीं मिलेगी, और अगर दोनों ही तकड़ी है तो फिर पूरी हमारत ही तुम्हारी समझो। मुझे समझ आ गई थी क्यों मेरी बहन को रखने के लिए तैयार नहीं था। हकीकत तो ये थी, जब अपनी बहन को मैं खुद ही अपने साथ नहीं रख सकता था तो इन लोगों से क्या उम्मीद करता। मेरा माथा पसीने में भीग चुका था। इस वक्त मैं अपनी ज़िंदगी के बहुत अहम मोड़ पे खड़ा था। मेरी मजबूरी थी, अगर मैं इसे घर लेके जाता तो मेरा अपना घर ख़राब हो सकता था। मैं गाड़ी से बाहर खड़ा बार बार सर पर हाथ फेर रहा था। तभी शुमाइला गाड़ी से नीचे उतरी और फिर तीखे अंदाज में मुझे देखकर बोली, इमरान, क्या बात है, सच सच बताओ मुझे। मैंने एक नज़र अपनी बहन को देखा, फिर बेख्तियार ही मेरी आंखों में आंसू बहने लगे, जिस पर वो एकदम से परेशान होकर मेरा कंधा सहलाने लगी। मैं रोता रहा। इसके पूछने पर भी कोई वजह नहीं बताई थी। इसके बाद इसे लेकर गाड़ी में बैठ गया और अब मेरी गाड़ी इन गलियों की जानब थी जहाँ कोई मुझ पर दिल हार बैठा था, मगर मैंने इसके दिल की कदर नहीं की थी। पर अब 1 साल बाद मुझे इसकी ज़रूरत पड़ी तो मैं वापस से इसके पास आ चुका था। हामिया तो रेड लाइट एरिया है, शुमाइला ने चौंक कर शीशे के बाहर देखते हुए कहा। तो मैं खामोश रहा, कोई बात नहीं की, न इसके सवाल का जवाब दिया। इमरान, जो भी बात है मुझे बता दो, ये कहाँ पर ले आए हो मुझे तुम? शुमाइला एकदम से खौफ का शिकार हो गई थी। कुछ नहीं होता, परेशान मत हो, मैं तुम्हें अभी पूरी बात बता देता हूँ। ये बोलकर मैंने इसे तसल्ली देना चाही तो खामोश हो गई। तकरीबन 15 मिनट रेड लाइट एरिया में फिरने के बाद मैंने गाड़ी एक मकान के सामने रोक दी, जो शायद एक ही कमरे का था। एक कमरा नीचे और एक कमरा ऊपर। वहाँ खड़े होकर मैंने अभी पहला हॉर्न ही दिया था जब एकदम से खिड़की खुल गई। शीशे से सर निकालकर मैंने ऊपर देखा, सामने वही खड़ी थी जो मुझे देखकर काफ़ी हैरान थी, और इसकी हैरानी चेहरे पर बड़ी वाज़िया देखी जा सकती थी। फिर अचानक से खिड़की बंद हो गई, लेकिन मैं जानता था ये बंद होना हमेशा के लिए बंद होना नहीं था।
बल्कि अभी कुछ ही देर बाद वो भागती हुई सीढ़ियों से उतर कर नीचे आएगी। और ऐसा ही हुआ था। अगले 3 मिनट में वो मेरे सामने खड़ी थी। पहले इसने मुझे देखा, फिर एक निगाह शुमाइला को। कैसे भूल गए हमारे रास्ते पे आना। इसका सांस धोंकने की मान चल रहा था। यूँ लग रहा था कि वो बहुत खुश भी है और हैरान भी। ये कौन है? जब मैं काफ़ी देर तक खामोश रहा तो इसने खुद ही पूछ लिया। बहन है मेरी। कैसी हैं बाजी आप? अब की मर्तबा इसने मुस्कुरा कर शुमाइला को देखा और इसका हाल चाल पूछा। मैंने अपनी बहन की जानब देखा और कहा, ये नैना है। चाहो तो पूरा तारफ़ भी करवा सकते हो कि कैसे एक मर्तबा तुमने मेरे साथ प्रैंक करना चाहा, लेकिन वो प्रैंक फिर तुम्हारे गले का हार ही बन गया। इस बात पर मैं खामोश हो गया, बल्कि मुझे शर्मिंदगी भी होने लगी। मैंने इस बात को नज़रअंदाज करके नैना की आंखों में देखा। पूछा, कुछ दिनों के लिए क्या तुम मेरी बहन को अपने साथ रख सकती हो? ज़हे नसीब, खुशकिस्मती खुद चलकर हमारे दरवाजे पे आए और हम मना कर दें। ये तो किसी किताब में भी नहीं लिखा। बल्कि हमें तो बहुत खुशी होगी कि तुम अपनी बहन को हमारे यहाँ छोड़ो। एक बात बताएं, अगर तुम्हारे दिल में कोई डर या वसवसा है तो इसे निकाल दो। वो काम नहीं करती। मैं अब तुम्हारी मोहब्बत में मजबूर होकर सब कुछ छोड़े बैठी हूँ, सिवाय तुम्हारे इंतज़ार की। और देखो, आज मेरा इंतज़ार रंग लाया। तुम खुद ब खुद चलकर मेरी दहलीज पर आ गए हो। वो बड़े जज्ब से ये बातें कर रही थी, जबकि मुझे अपनी बहन के सामने शर्मिंदगी भी हो रही थी। शुमाइला, नीचे उतरो और नैना के साथ रहोगे, फिर आकर मैं तुम्हें ले जाऊंगा। इमरान, पहले मुझे पूरी बात बताओ कि यहाँ पर क्यों छोड़ रहे हो? तुम्हारा घर नहीं है कि तुम मुझे कोठे पे छोड़ने के लिए आ गए हो, और वो भी अपनी किसी पुरानी शनासा के पास? इस बात पर मुझे शर्मिंदगी ने मैंने अपना सर झुका लिया और अपनी बहन के सामने हाथ बांध कर बोला, मैं मजबूर हूँ शुमाइला। फ़िलहाल मैं तुम्हें अपने घर नहीं लेके जा सकता, वरना तुम जानती हो ना इरम को, वो तुम्हें कभी भी इस घर में बर्दाश्त नहीं करेगी, और अगर कर भी लेगी तो तुम्हारा जीना वहाँ पर मुहाल कर देगी। तो बेहतर यही है एक मर्तबा तुम मेरी बात मान लो, फिर मैं हालात देख कर तुम्हें अपने घर ले जाऊँगा। मेरी बात पर शुमाइला के चेहरे की रंगत एकदम से उड़ चुकी थी। साफ जाहिर था कि वो काफ़ी परेशान हो गई है। अफसोस हो रहा है मुझे कि तुम मेरे भाई हो। ये कहकर वो झटके से गाड़ी से निकली। फिर नैना के करीब जाकर बोली, मेरा भाई तो मुझे यहाँ पे छोड़ ही चुका है। अब अगर तुम मुझे अपने साथ रख लो तो तुम्हारी मेहरबानी होगी। मैं वादा करती हूँ कि तुम पर ज़्यादा बोझ नहीं बनूंगी। मेरे शोहर ने कुछ देर पहले मुझे तलाक दी है। बहुत जल्द मैं कोई काम ढूंढ कर तुम्हारा एहसान भी ख़त्म कर दूंगी। इस बात पर नैना ने चौंक कर मुझे देखा, फिर दोबारा को देखकर नरमी से बोली, अरे बजिया, कैसी बातें कर रही हैं आप मेरे लिए बाइसे इज़्ज़त हैं। आप मुझ पर बोझ नहीं हैं, बल्कि मुझे अच्छा लगेगा कि कम से कम आपके बहाने ही आपके भाई का दीदार नसीब हो जाया करेगा। कोई ज़रूरत नहीं है इमरान, दोबारा जहाँ पर मत आना। मुझे जहाँ जाना होगा मैं खुद ही चली जाऊँगी। ये बोलकर शुमाइला ने नैना को इशारा किया तो वो इससे अपने साथ लेकर ऊपर चौबारे पे चली गई, जबकि मेरे दिल की हालत पत्थर पत्थर हो रही थी। ये वो वक्त था जब पहली मर्तबा ज़िंदगी में मुझे अपनी बीवी से सख्त नफ़रत महसूस हुई थी। मैंने गाड़ी बंद कर दी और इन दोनों के पीछे ही ऊपर चौबारे पर आ गया तो देखा वो कमरा बिल्कुल साफ़ सुथरा था। वहाँ पर ना कोई मर्द था ना कोई मर्द की ज़ात। हाँ, अलबत्ता एक दो काम करने वाली वहाँ पर बैठी थी। शुमाइला और नैना नीचे ज़मीन पर बिछी चांदनी पर बैठी थी। मुझे वहाँ देखकर नैना मुस्कुराकर बोली, मोहतरम, ये बात जानते हैं जब से आपके इश्क में गिरफ़्तार हुए हैं तब से लेकर अब तक हमारी दहलीज पर कोई मर्द नहीं आया, तो क्या मुझे भी यहाँ से लौट जाना चाहिए? हमें ये बताएं कि आपको यहाँ पर बार बार कैसे लाना चाहिए? तो वो एक अंदाज से मुस्कुराकर बोली थी। नैना के चेहरे से साफ लग रहा था कि इस वक्त वो बहुत ज़्यादा खुश है और वो अपनी खुशी का इजहार खुलकर नहीं कर पा रही थी। वो भी सिर्फ शुमाइला की वजह से ये देखकर मेरे चेहरे पर एक अफसोस भरी मुस्कुराहट फैल गई। पता नहीं वो क्या चीज़ थी वो लड़की। मैंने अपनी शादी के बाद मुड़कर इसकी खबर भी नहीं ली थी, और वो थी कि मेरे लिए सारी दुनिया त्याग कर बैठी थी।
मुझे खुद पर न जाने रश्क आ रहा था या दुख हो रहा था। मैं कोई फैसला नहीं कर पा रहा था। इमरान, तुम यहाँ से जा सकती हो। नैना, तुम्हें पता है, जब जब मैं तुम्हारी शक्ल देखती हूँ तो मुझे अपने तलाक से ज़्यादा ये सोच के दुख होता है कि तुम मेरे भाई हो। खुदारा मेरे दुखों में मज़ीद इजाफा मत करो। जाओ यहाँ से। मैंने नैना की जानब देखा तो इसकी चेहरे की रंगत एकदम से पीली पड़ गई थी। नैना, ख्याल रखना मेरी इमानत का। ये कहकर मैं सीढ़ियों से नीचे उतर आया, जबकि मेरा दिल बुरी तरह से धड़क रहा था। बार बार अपनी बहन का ख्याल आ रहा था, लेकिन एक बात है कि मैं बिल्कुल मुतमिन था। नैना मेरी बहन का बहुत ख्याल रखेगी, और अगर वो कह रही थी कि इस चुबारे पर अब तक कोई मर्द नहीं आया, तो वो बिल्कुल सच ही कह रही होगी। मैंने बहुत कम वक्त नैना के साथ बिताया था, लेकिन इस कम वक्त में भी वो वाहिद ऐसी इंसान है जिसे मैं आज तक नहीं भूला पाया था, और इसकी हर बात मुझे हमेशा मुतासर करती है। इस बात को तकरीबन 1 साल हो चुका है। मेरी और इरम की मंगनी हो चुकी थी। वो मेरे ही ख़ानदान की थी और मुझे बहुत पसंद थी। वो भी शायद मुझे पसंद करती थी। खैर, बड़ों के फैसले पर हम दोनों की मंगनी हुई तो मैं बहुत खुश था। इन दिनों मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि वो ख्वाहिश जो अभी तक मैंने की ही नहीं है, वो इतनी जल्दी भी पूरी हो सकती है। मैं तो इन दिनों आसमान पर उड़ रहा था। मेरी मंगनी भी हो चुकी थी। जब मेरे यार दोस्तों ने मुझसे मंगनी की दावत मांगी तो मैंने इन्हें एक शानदार दावत दी, और दावत के बाद सब लोग चाय पीने के लिए कैफेटेरिया चले गए। वहाँ करीब ही रेड लाइट एरिया था, तो लड़कों को एक शरारत सूझी और उन्होंने मुझे ही बिल्ली का बकरा बनाया। पहले तो उन्होंने मुझे अच्छी तरह पंप किया, ये कहकर कि तुझ पर कोई कला कुदरत ही नहीं थी, तो अपनी मोहब्बत के लिए कोई स्टैंड ही नहीं ले सकता था। जो किया है अल्लाह ने ही तेरे लिए किया है। ये बात मैं मानता था कि अल्लाह ने किया है, लेकिन मैं इस बात से बिल्कुल भी इत्फाक नहीं करता था कि अगर कल को मुझे इरम के लिए कोई स्टैंड लेना पड़ता तो मैं पीछे हट जाता। मैं ज़रूर अपनी ख्वाहिश का एहतराम करता और अपनी ख्वाहिश अपने माँ बाप के आगे रखता। मैंने इन लड़कों को समझाने की कोशिश की, लेकिन वो इस वक्त शरारत के मूड में थे, और मैं ये नहीं समझ पाया कि वो जानबूझकर मुझे चढ़ा रहे हैं। तुम लोग कहना क्या चाहते हो, साफ साफ कहो, मैंने ज़बत से कहा। तो वो खिलखिलाकर हंसे और बोले, हम यही कहना चाहते हैं कि तुम्हें अगर किसी लड़की के सामने इजहार मोहब्बत करना पड़ जाए तो तुम में इतना दम नहीं है। ये तो तुम्हारी किस्मत अच्छी थी कि वो तुम्हारी मोहब्बत खुद ब खुद तुम्हारी झोली में आ गई है। मुझे बहुत गुस्सा आया, क्योंकि कोई भी लड़का इस बात को अपनी मर्दानगी पर चोट की तरह ही महसूस करेगा। बिल्कुल वैसे ही मेरे साथ भी हुआ। मैंने कहा, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं, चाहो तो आजमा कर देख लो। तुम लोग मेरा ये कहने की देर थी कि एकदम दोबारा कहका लगाकर हंसे और बोले, हाँ तो करो साबित, ताकि हमें भी यकीन आ जाए, वरना हम तो तुम्हें भी जनाने ही कहेंगे जो अपना मनपसंद रिश्ता पक्का होने पर दावतें देती फिरती है। लेकिन अगर यही रिश्ता पक्का करवाने के लिए इससे कोई कदम उठाना पड़े तो ये कहकर मुकर जाएगी कि जो अम्मा अब्बा को अच्छा लगेगा मैं तो वही करूँगी। तुम लोग ज़्यादा बातें मत करो और वो बताओ जो तुम चाहते हो। कैसे साबित करूँ मैं तुम लोगों को? मैंने एक तरह से इनके चैलेंज को कबूल कर लिया था। तो ठीक है, ये रेड लाइट एरिया देख रही हो, यहाँ पर जाकर किसी भी लड़की के साथ फ्लर्ट करो, और 2-3 दिन फ्लर्ट करने के बाद इसके साथ इजहार मोहब्बत करो। फिर देखते हैं वो लड़की भी तुम्हारी मोहब्बत में गिरफ्तार होती है या महज तुम्हारी बातें हैं। इतना लंबा चैलेंज? मैंने हैरत से पूछा। तो वो सर हाँ में हिलाकर बोले, बिल्कुल, हम रोज़ तुम्हारे साथ यहाँ पर आएंगे और फासले से खड़े होकर देखेंगे कि तुम कामयाब हो रहे हो या नहीं। वैसे भी ये चैलेंज कोई इतना खतरनाक नहीं था, एक तरह से प्रैंक के तौर पर लिया जा सकता था। मैं रेड लाइट एरिया में मौजूद किसी भी तवाइफ के साथ इजहार मोहब्बत करने के लिए इस वजह से राज़ी हो गया कि भला इन्हें क्या फ़र्क पड़ेगा। वैसे भी वो मेरे फ्लर्ट करने का भी बुरा नहीं मानेगी, आम लड़कियों की तरह।
یہ سوچ کافی پرسکون تھی اور میں نے چیلنج قبول کر لیا۔ ہم ریڈ لائٹ ایریا میں پچھلی گلی سے داخل ہوئے اور سب سے پہلا گھر جو مجھے نظر آیا وہ نینا کا تھا۔ اس کے باہر کوئی نہیں کھڑا تھا۔ اس سے پہلے میں آگے بڑھ جاتا تبھی مجھے اوپر سے کسی نے بلایا۔ میں نے گردن اٹھا کر دیکھا تو چوبارے پر نینا کھڑی مجھے مسکرا کر بلا رہی تھی۔ میں وہیں داخل ہو گیا اور جا کر نینا کے ساتھ میں نے خیز جملوں کا تبادلہ کرتا رہا۔ اس نے رات گزارنے کا پوچھا تو میں نے منع کر دیا کہ میں صرف تمہیں ڈھونڈتا ہوا یہاں تک آیا تھا، مجھے رات گزارنے کا شوق نہیں ہے۔ یہ بول کر واپس آ گیا۔ میرا پہلا دن کامیاب رہا تھا۔ اگلے دن پھر لڑکے مجھے اپنے ساتھ وہاں لے گئے۔ اگلے دن پھر کوئی آدھا گھنٹہ نینا کے ساتھ بتا کر میں واپس آ گیا۔ تیسرے دن پھر یوں ہی ہوا۔ اب میں بھی تھک رہا تھا تو میں نے اس سے اظہار محبت کرتے ہوئے کہا، کیا تم میرے لیے یہ سب کچھ چھوڑ سکتی ہو؟ میں نے محبت کرنے لگا ہوں تم سے اور تمہارے ساتھ اپنی زندگی گزارنا چاہتا ہوں۔ وہ فوراً سے مان گئی کہ میں جیسا تم کہو گے ویسا ہی کروں گی۔ مجھے بھی اس کیچڑ کی طرح زندگی بالکل بھی اچھی نہیں لگتی۔ چوتھے دن ہم وہاں گئے ہی نہیں۔ پھر یہ چیلنج بھی ختم ہو گیا۔ میں نے ان لڑکوں پر یہ تو ثابت کر دیا کہ میں اظہار محبت کرنے میں کوئی پیچھے نہیں رہ سکتا، مگر دوسری جانب میں نے اس لڑکی کے دل و دماغ میں کی پوری دنیا ہلا ڈالی تھی۔ ایک ہفتے بعد نہ جانے کیسے نینا نے مجھے ڈھونڈ لیا اور مجھ تک پہنچی تو میں بڑا حیران ہوا۔ عمران، میں تمہارا انتظار کرتی رہی، تم لوٹ کر ہی نہیں آئے۔ تمہارے لیے میں نے اپنے چوبارے کی روشنی بھی بجھا دی۔ اب وہاں راتوں کو نہ سنگیت ہوتا ہے نہ کچھ اور۔ اگر تم آئے ہی نہیں پلٹ کر وعدہ کرنے کے بعد۔ میں نے ہنس کر کہا، پاگل لڑکی، وہ صرف ایک مذاق تھا۔ تم اپنی زندگی میں جو کر رہی تھی وہی کرو۔ میری تو من پسند جگہ پر منگنی ہو چکی ہے اور میں اس رشتے سے بہت خوش ہوں۔ اس بات پر نینا کی آنکھوں میں بے اختیار آنسو آ گئے۔ وہ بولی، میں تو یہی دعا کروں گی کہ تم ہمیشہ خوش رہو، لیکن تم نے جو میرے دل میں محبت کی کونپل اگائی ہے وہ میں کبھی نہیں مرنے دوں گی۔ ہمیشہ تمہارا انتظار کروں گی۔ وہ چوبارہ اب صرف تمہاری ملکیت ہے۔ تمہارے علاوہ میں وہاں پر کسی دوسرے مرد تک کو برداشت نہیں کروں گی۔ کیونکہ نینا نے سچی محبت کی ہے، مذاق نہیں۔ یہ کہہ کر وہ چلی گئی۔ ایک لمحے کے لیے تو میرا دل بہت دکھا، لیکن اگلے پر ہی میں یہ سب کچھ بھول گیا۔ اس کے بعد میری شادی بھی ارم کے ساتھ ہو گئی، لیکن میرے دماغ میں نینا دور کہیں اٹک کے رہ گئی تھی۔ دوبارہ تو کبھی میں ان گلیوں میں نہیں گیا تھا، لیکن ایک میرے اندر خواہش تھی کہ میں دیکھوں کہ اب واقعی وہ اپنے کول و فیل کی پکی ہے یا پھر محض مجھے پٹانے کے لیے باتیں کر رہی تھی۔ میں ابھی اپنے انہی خیالوں میں گم تھا۔ چند دنوں بعد ہی میری بہن والا معاملہ ہو گیا اور اسے کہیں باہر دارالایمان میں جگہ بھی نہیں ملی، تو میں نے سوچ لیا ایک مرتبہ نینا کو بھی پوچھ کے دیکھ لو، کیونکہ مجھے یقین تھا ہو سکتا ہے وہ میری مدد کرنے کے لیے حامی بھر دے۔ اور اب جو کچھ ہوا تھا میں اس پر کافی حیران تھا۔ خیر، اپنی سوچوں میں گم جب گھر پہنچا تو میری بیوی جاگتی ہوئی میرا انتظار کر رہی تھی۔ اسے دیکھ کر مجھے ایک دم سے افسوس ہوا تھا کہ اس عورت سے میں نے محبت کی تھی جو میری بہن کو اپنے گھر میں برداشت تک نہیں کرنا چاہتی۔ جاگ کیوں رہی ہو، سو جاؤ، میں نے سنجیدگی سے کہا اور خود بستر پر لیٹ گیا۔ وہ مجھے یوں دیکھ کر کافی پریشان ہو گئی تھی۔ کیا بات ہے عمران، سب کچھ ٹھیک تو ہے نا؟ ہاں، سب ٹھیک ہے۔ طلاق نہیں ہوئی تھی شمائلہ باجی کی؟ ہو گئی ہے۔ میں نے بازو اپنے منہ پر رکھا ہوا تھا۔ میرا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ عورت اس وقت مجھ سے کوئی بات کرے یا مخاطب ہونے کی بھی کوشش کرے۔ تو پھر لائے نہیں ہو انہیں گھر؟ ہاں، میں انہیں گھر لے آتا، پھر تم مجھے میرے گھر میں رہنے دیتی۔ تم بھی جانتی ہو اور میں بھی جانتا ہوں کہ جو بات ایک مرتبہ تم کر لیتی ہو اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹتی۔ تم بھول گئی ہو وہ وقت جب مجھے بچے چاہیے تھے اور تمہیں بچے نہیں چاہیے تھے، تو تم نے کیسے ضد میں آ کر اپنا پہلا حمل ہونے پر دوائی کھا لی تھی۔ تم نے جان لے لی تھی میرے بچے کی۔ یہ کہہ کے کہ تم نے منع کیا تو مطلب منع کیا ہے۔ اب کیسے میں اپنی بہن کو یہاں پر لے آتا اور تم سے اپنی بہن کو ذلیل کرواتا؟ میری زندگی کا سب سے بڑا پچھتاوا جانتی ہو کیا ہے؟ میں نے تمہیں اپنی بیوی بنایا، اور بیوی بھی والدین کی خواہش پر نہیں، اپنی پسند پر۔
اس سے تو بہتر تھا میری زندگی میں ہی نہ آتی۔ میں بولتا جا رہا تھا جبکہ وہ خاموشی سے میری بات سنتی جا رہی تھی۔ بات تو صحیح ہے، میری ذمہ داری نہیں ہے تمہارے گھر والوں کا بوجھ اٹھانا۔ ایک دو دن کے لیے آئیں میں کیوں نہ رکھوں، اتنی دیر تو میں کیوں نہ رکھوں، تمہیں اتنی دیر اپنے پاس میں چاہوں تو میں بھی تمہیں طلاق دے سکتا ہوں۔ ہاں مجھے بھی یہی چاہیے، دو مجھے طلاق اور اپنی اوقات دکھا دو۔ زندگی میری عذاب ہو گئی ہے تمہارے ساتھ شادی کر کے۔ نہ جانے کون سا وقت تھا جب میں نے ہاں کر دی۔ ارم بری طرح چلا رہی تھی تو مجھے خاموش ہونا پڑا، کیونکہ میں جانتا تھا ارم کے ساتھ شادی کر کے میں نے اپنی زندگی کا سب سے غلط فیصلہ کیا ہے، اور اب یہ فیصلہ مجھے بھگتنا تھا، سو میں خاموشی سے لیٹ گیا۔ اس دن کے بعد سے ہم دونوں کے معاملات کافی گڑبڑ ہونے لگے۔ ہم دونوں ہی ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے تھے۔ آئے دن ہمارے درمیان لڑائی جھگڑے ہونے لگے۔ میرے دل میں تو اپنی بیوی کے خلاف یہی بال آیا تھا کہ اس نے میری بہن کو برداشت نہ کیا۔ نہ جانے ارم کے دل میں کیا تھا۔ میں اب گھر بہت کم آتا تھا، اسے بھی پرواہ نہیں تھی کہ میں گھر ہوں یا نہیں ہوں۔ پہلے تو فون کر کے پوچھتی تھی، لیکن اب اس نے مجھے فون کرنا بھی روک دیا تھا۔ تقریباً ہر 3-4 دن کے بعد میں نینا کے گھر جا کر اپنی بہن کا حال احوال لے لیتا تھا۔ پہلے تو شمائلہ نے مجھے وہاں آنے سے منع کر رکھا تھا کہ خبردار تم مجھے ملنے مت آنا، میں بہت جلدی یہاں سے چلی جاؤں گی۔ لیکن میرے دل کو کہاں سکون ملتا تھا۔ میں ہر 2-3 دن بعد کوٹھے پر جانے لگا۔ نینا میرے ساتھ زیادہ بات تو نہیں کرتی تھی، البتہ اکا دکا جملے جو بولتی وہ بھی بڑے سادہ ہوتے۔ پہلے دن سے لے کر اب تک ایک مرتبہ بھی اس نے دوبارہ یہ بات نہیں کی تھی کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہے یا میں اپنی بیوی کو چھوڑ کر اسے اپنا لوں۔ وہ مجھے نینا کی یہ بات بے حد اچھی لگتی تھی۔ وہ بے لوث ہو کر میری بہن کا خیال رکھ رہی تھی۔ میں نے کچھ پیسے نینا کو دینے چاہے تو اس نے صاف انکار کر دیا اور بولی، یہ میں نے تمہاری بہن سمجھ کر انہیں یہاں پر نہیں رکھا، انہیں میں بجیا بلاتی ہوں، اور بجیا کا مطلب تم جانتے ہو کیا ہوتا ہے۔ بجیا بھی بہنوں کو کہتے ہیں۔ یہ میری بڑی بہن ہے اور ہم دونوں بہنیں یہاں پر بہت خوش ہیں۔ تم چاہو تو بے شک چکر مت لگاؤ، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ شمائلہ نے بھی اس کی ہاں میں ہاں ملائی۔ وہ بھی بہت جلد ہی نینا کے ساتھ گھل مل گئی تھی۔ شمائلہ کو وہاں پر رہتے ہوئے تقریباً 2 مہینے ہو چکے تھے۔ پہلے دن کے بعد دوبارہ اب تک ایک مرتبہ بھی ارم نے میری بہن کے متعلق نہیں پوچھا تھا۔ یہ بات مجھے اندر ہی اندر بڑی تکلیف دیتی تھی۔ یہ تو شکر تھا اللہ کا کہ شمائلہ کی کوئی اولاد نہیں تھی، اگر اولاد ہوتی تو اس کا کیا بنتا۔ میں یہی سوچ کر ہر وقت پریشان رہتا تھا۔ اس دن میں گھر واپس آیا تو مجھے محسوس ہوا جیسے گھر میں کوئی تھا یا شاید کوئی آ کر گیا ہے۔ میں نے ارم سے پوچھا تو وہ کندھے اچکا کر بولی، ہاں میری ایک سہیلی آئی تھی۔ کیوں، تم کیوں اتنی دخل اندازی دے رہے ہو گھر کے معاملات میں؟ مجھے یہ بات سن کر بہت غصہ آیا اور میں سختی سے بولا، میں اس گھر کا سربراہ ہوں اور کچھ بھی پوچھ سکتا ہوں۔ تمہاری جرأت کیسی ہوئی تم مجھے اتنے برے لہجے میں جواب دے رہی ہو؟ کیا تمہارے ماں باپ نے تمہیں یہ سکھایا ہے کہ شوہر کچھ بولے تو آگے سے کھانے کو پڑ جاؤ؟ شوہر کو بھی چاہیے کہ اپنی حد میں رہے، بلا وجہ مجھ سے مخاطب ہونے کی کوشش مت کیا کرو، اور جو آج کل تم کرتوت کر رہے ہو وہ بھی مجھے اچھی طرح یاد ہے۔ کیا میں تمہارے ماں باپ کی دی گئی تربیت کو بھی ناپنا شروع کر دوں یہاں پر؟ تم کہنا کیا چاہتی ہو، کھل کر کہو۔ میں نے سختی سے پوچھا، جس پر وہ اٹھلا کر بولی، ہاں تمہیں کیا لگتا ہے میں نہیں جانتی کہ آج کل تم کہاں دھکے کھاتے پھر رہے ہو؟ کہاں دھکے کھا رہا ہوں میں، کھل کر بتاؤ۔ وہ میسنی باتیں مت کرو میرے ساتھ۔ اس بات پر وہ سنجیدگی سے بولی، یہ جو آج کل تم کوٹھوں کے چکر لگا رہے ہو اور گھر میں جب بھی داخل ہوتے ہو کھانے کو پڑنا شروع ہو جاتی ہو، تمہیں کیا لگتا ہے ان سب باتوں سے میں بے خبر ہوں؟ مجھے تمہارے ایک ایک پل کی خبر ہے۔ تم نے یہ تو خود ہی ثابت کر دیا کہ تمہاری اوقات ایسی نہیں ہے کہ تمہیں کوئی شریف عزت دار لڑکی ملے۔ تمہاری اوقات ہی طوائفوں والی ہے۔ تو بہتر ہے نا تم ان کے ساتھ ہی اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرو اور مجھے آزاد کر دو۔
میں تمہارے ساتھ مزید نہیں رہنا چاہتی۔ میں خاموش ہو گیا۔ مجھے لگا تھا کہ یہ ہماری معمولی لڑائی ہے، کیونکہ ان دنوں ہمارے گھر میں بہت لڑائیاں ہونے لگی تھی۔ میرا دل تو ویسے ہی ارم کی جانب سے اوب چکا تھا، مگر یہ کوئی معمولی لڑائی نہیں تھی۔ رات کو میں دوبارہ پھر سے کوٹھے پہ گیا، کیونکہ مجھے بہت سے لوگ اب پہچانتے بھی تھے اور لوگوں نے مجھے کوٹھے پر آتے جاتے بھی دیکھا تھا۔ میں ہر ایک کو اس بات کا یقین نہیں دلا سکتا تھا کہ وہاں جانے کا میرا کوئی غلط مقصد نہیں ہے، بلکہ میں اپنی بہن کے لیے وہاں پر جاتا ہوں۔ جب میری بیوی کو ہی میری بات کا یقین نہیں تھا تو دوسرے لوگوں سے میں کیا امید رکھتا۔ سو شام کو میں ادھر گیا اور جا کر میرا ارادہ تھا کہ میں شمائلہ کو گھر لے آؤں گا۔ پھر اس کے بعد میری بیوی چاہے جتنا بھی ہنگامہ کرے، مجھے اب اس سے ڈر نہیں لگتا۔ ابھی وہاں پر پہنچے مجھے 4 لمحے ہوئے تھے جب میرے پیچھے پیچھے ہی ارم بھی وہاں پر پہنچ گئی۔ میں بھی وہاں پر جا کر اپنی بات کر بھی نہیں پایا تھا جب پیچھے سے ارم جل کر بولی، تم جیسی فتنہ فساد پیدا کرنے والی عورتیں ہی دوسروں کے گھروں کو برباد کرتی ہیں۔ تم نے میرے گھر کو برباد کر دیا۔ تبھی دوسرے کمرے سے شمائلہ نکل کر باہر آئی۔ تجھے دیکھ کر اسے یقین ہی نہیں آیا کہ میری بہن بھی وہاں پر موجود ہو سکتی ہے۔ میں نے مڑ کر پھر ارم کو دیکھا اور کہا، بتاؤ اب کیا کہتی ہو؟ کہ اب تمہیں پتہ چل گیا ہے کہ میں یہاں پر کیوں آتا ہوں؟ یا مزید کوئی صفائی دینے کی ضرورت ہے تمہیں؟ وہ اچھی عورت ہوتی تو میری اتنی بات پر خاموش ہو جاتی، لیکن اس نے خاموش ہو جانے کی بجائے میری بہن پر الزامات لگانے شروع کر دیے کہ تم جیسے مرد بے غیرت ہوتے ہیں جو اپنی بہنوں کو بھی اپنی معشوقہ کے ساتھ ساتھ کوٹھے پر بٹھا دیتے ہیں۔ میرے لیے یہ جملہ بہت زیادہ تکلیف دہ تھا۔ ہر بات برداشت کر سکتا تھا، اپنی بہن کو اپنے گھر سے نکالنے جانا بھی، لیکن یہ جملہ میرے لیے ناقابل برداشت تھا۔ وہیں کھڑے کھڑے میں نے چلا کر کہا، ٹھیک ہے، اگر تمہیں یوں ہی لگتا ہے کہ میں غلط ہوں یا اپنی مرضی سے یہاں آتا ہوں تو میں ابھی اور اسی وقت اس لڑکی سے نکاح کروں گا جو تم سے تو 100 گنا اچھی ہے، جس نے میری بہن کو پناہ دی، تمہاری طرح ٹھوکر مار کر گھر سے نہیں نکالی، جو مجھے سمجھتی ہے، جو سال پہلے مجھ سے محبت کا دعویٰ کرتی تھی تو آج بھی اپنے دعوے پر قائم ہے۔ میرے لیے وہ دوسرے مردوں کو بھی چھوڑ چکی ہے اور خوش ہو جو تم جو چاہتی تھی میں وہی کرنے لگا ہوں۔ میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، اپنے پورے ہوش و حواس میں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر ایک لمحے کے اندر اندر میں نے پورا کھیل ختم کر دیا۔ یہی امید تھی تم سے۔ یہ بول کر وہ وہاں سے جانے لگی تو میں نے اسے روک دیا اور نینا سے کہا، مولوی صاحب کو بلاؤ۔ اس نے مجھے منع کیا، لیکن میں اپنی بات پر اڑا رہا۔ میں نے خود مولوی صاحب کو فون کیا اور وہیں کھڑے کھڑے میں نے نینا کے ساتھ نکاح کر لیا۔ یہ تمانچہ ارم کے لیے بہت شدید تھا، وہ برداشت نہ کر پائی، لیکن وہاں سے چلے گی۔ آج نینا کے ساتھ رہتے ہوئے مجھے تقریباً 6 مہینے ہو گئے ہیں اور میں اپنی زندگی سے بہت خوش ہوں۔ کئی مرتبہ ہمیں لگتا ہے کہ خواتین ہمارے گھر کو نہیں چلا سکتی، لیکن حقیقت بتاؤں تو حقیقت یہ ہے کہ خاتون صرف وہی آپ کو اور آپ کے گھر کو چلا سکتی ہے جس کے دل میں آپ کے لیے عزت ہو۔ محبت کا کچھ نہیں بنتا، عزت ہونا لازمی ہے۔ اگر وہ آپ کی عزت کرے گی تو آپ کے گھر والوں کی بھی کرے گی۔ جیسے نینا میری عزت کرتی تھی تو اس نے میری بہن کا بھی خیال رکھا، اور اس کے اتنے چھوٹے سے عمل نے میرے دل میں اس کے لیے بے بہا عزت قائم کر دی تھی۔ ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور مزید اس طرح کی سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔